बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कभी ऐसा हुआ कि आप एक ही दुआ बार बार मांगते रहें, वही ख्वाहिश, वही इल्तजा, वही आंसू, और दिल में एक सवाल गूंजता रहे, या अल्लाह, मैं बार बार यही क्यों मांग रहा हूँ? क्या ये ज़द है या कोई निशानी? आज की ये बात अगर दिल में उतर गई तो आपकी दुआ को देखने का अंदाज हमेशा के लिए बदल जाएगा। इस्लाम हमें सिखाता है कि इंसान का दिल महज गोश्त का टुकड़ा नहीं, बल्कि ये अल्लाह की खास नज़र में होता है। कुरान कहता है, अल्लाह दिलों के हाल जानता है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिल कभी सीधा रहता है और कभी पलट जाता है। अब ज़रा गौर कीजिए, अगर आपका दिल बार बार एक ही चीज़ की तरफ खींच रहा है, अगर ज़बान बार बार वही दुआ दोहरा रही है, तो ये महज इत्तिफाक नहीं हो सकता। बार बार तलब करना, ज़िद या इशारा। अक्सर लोग समझते हैं कि एक ही चीज़ को बार बार मांगना शायद कमज़ोरी है या फिर अल्लाह को बार बार तंग करना है, लेकिन इस्लाम हमें उसके बिल्कुल बरअक्स बात सिखाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह को वो दुआ ज़्यादा पसंद है जो बंदा बार बार मांगे। सोचिए, अगर बार बार मांगना नापसंदीदा होता तो अल्लाह खुद हमें गड़गड़ा कर मांगने का हुक्म क्यों देता? दिल में ख्वाहिश का बार बार आना कहाँ से आता है? यहाँ एक निहायत अहम नुक्ता है। हर ख्याल, हर ख्वाहिश, हर तलब दिल से नहीं आती, बल्कि दिल में डाली जाती है। या तो शैतान डालता है जो गुनाह की तरफ ले जाए, या फिर अल्लाह डालता है जो खैर, सब्र या दुआ की तरफ ले जाए। अब सवाल ये है, अगर कोई ख्वाहिश आपको गुनाह की तरफ नहीं, बल्कि दुआ, सब्र, नमाज और अल्लाह की तरफ ले जा रही हो, तो वो कहाँ से आई? ये पहली निशानी है। तुम्हारा बार बार एक ही चीज़ को तलब करना इस बात की पहली निशानी है कि अल्लाह तुम्हें मायूस नहीं कर रहा, बल्कि तुम्हें दुआ के दरवाजे पर रोक कर रख रहा है। क्योंकि अल्लाह जानता है, तुम अभी छोड़ दोगे तो टूट जाओगे, और मांगते रहोगे तो सनौर जाओगे आजमाइश या तैयारी। बाज़ औक़ात अल्लाह फ़ौरन अता नहीं करता, क्योंकि वो चीज़ मिलने से पहले तुम्हें उस काबिल बनाना चाहता है। जैसे दुआ मांगते मांगते ज़बान पाक हो जाए, आंसुओं से दिल नर्म हो जाए और ख्वाहिश इबादत बन जाए। यही वजह है कि कुछ दुआएं कबूल होने से पहले इंसान को बदल देती हैं। अगर तुम एक ही दुआ बार बार मांग रहे हो और इस दुआ के बाद भी दिल अल्लाह से कट नहीं रहा, तो सुन लो, ये खामोशी रद्द होने की नहीं, ये खामोशी तैयारी की होती है। पहली हकीकत जो समझना ज़रूरी है, अक्सर लोग समझते हैं कि दुआ कबूल होती तो अब तक मिल जाती, लेकिन अल्लाह का निज़ाम ऐसा नहीं। अल्लाह कभी फ़ौरन देता है, कभी देर से देता है, और कभी उसी दुआ के बदले तुम्हें खुद बदल देता है। और यही वो मकाम है जहां बार बार एक ही दुआ मांगना एक खास निशानी बन जाता है। निशानी नंबर 1, दुआ के बाद दिल अल्लाह के करीब हो जाना। अगर तुम एक चीज़ मांगते हो और इस दुआ के बाद नमाज में दिल लगने लगे, तन्हाई में आंख नम हो जाए, गुनाह बोझ लगने लगे, और अल्लाह को याद किए बगैर दिल बेचैन रहे, तो समझ लो ये दुआ रद्द नहीं हुई, बल्कि दिल के अंदर काम शुरू हो चुका है। क्योंकि रद्द होने वाली दुआ दिल को सख्त कर देती है, और कबूलियत की तरफ जाने वाली दुआ दिल को नर्म कर देती है। निशानी नंबर 2, सब्र का आ जाना। हालांकि जवाब नहीं मिला, ये बहुत गहरी बात है। अगर दुआ पूरी नहीं हुई, लेकिन तुम अल्लाह से नाराज भी नहीं हुए, बल्कि ये कहते रहे, या अल्लाह, मुझे तेरे फैसले पर यकीन है, तो ये सब्र तुम्हारा नहीं, ये अल्लाह की अता है। और याद रखो, अल्लाह सब्र बगैर मकसद नहीं देता। निशानी 3, दुनिया के सहारे कम और दुआ का सहारा ज्यादा हो जाना। जब तुम बार बार एक ही चीज मांगते हो और आहिस्ता आहिस्ता लोगों से उम्मीद कम, अल्लाह से उम्मीद ज्यादा, वसाइल से यकीन कम, और दुआ से यकीन ज्यादा हो जाए, तो समझ लो अल्लाह तुम्हें इस चीज के साथ तौहीद भी सिखा रहा है। क्योंकि सबसे बड़ी नामत चीज मिलना नहीं, बल्कि अल्लाह पर भरोसा आ जाना है। कभी कभी अल्लाह किसी चीज को इसीलिए रोके रखता है, क्योंकि अगर वो चीज फौरन मिल गई तो तुम दुआ छोड़ दोगे, और अल्लाह तुम्हें दुआ करने वाला बंदा बनाना चाहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत है। सोचो, अगर दुआ इबादत है तो अल्लाह तुम्हें इबादत से क्यों दूर करेगा? क्या तुमने कभी गौर किया है, कुछ दुआएं फौरन पूरी हो जाती हैं, और कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो बरसों दिल के सजदे में पड़ी रहती हैं। सवाल ये नहीं कि अल्लाह सुन रहा है या नहीं, असल सवाल ये है, अल्लाह रोक क्यों रहा है? एक बुनियादी हकीकत, अल्लाह की नज़र में हर दुआ एक जैसी नहीं होती। कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो अगर फौरन पूरी हो जाएं तो इंसान बिगड़ जाता है,
اور کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو اگر دیر سے ملیں تو انسان سنور جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ فرماتا ہے، اور اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ وہ دعائیں جو دیر سے قبول ہوتی ہیں، پہلی قسم، دل سے مانگی جانے والی دعائیں۔ یہ وہ دعائیں ہوتی ہیں جو محض زبان سے نہیں، دل کے گہرے کونے سے نکلتی ہیں۔ ایسی دعائیں آنسوؤں کے ساتھ مانگی جاتی ہیں، تنہائی میں یاد آتی ہیں اور ہر سجدے میں تازہ ہو جاتی ہیں۔ اللہ ان دعاؤں کو فوراً اس لیے پورا نہیں کرتا کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ بندہ دل سمیت اس سے جڑا رہے۔ دوسری قسم، وہ دعائیں جن سے تمہاری تقدیر جڑی ہوتی ہے۔ کچھ دعائیں صرف خواہش نہیں ہوتے ہیں، وہ پوری زندگی کا رخ بدل دیتی ہیں۔ مثلاً کسی خاص انسان کی دعا، کسی بڑے فیصلے کی دعا یا کسی ایسی چیز کی دعا جو تمہاری آخرت پر اثر ڈالے۔ ایسی دعاؤں کے لیے اللہ صرف چیز نہیں دیتا بلکہ وقت، حالات اور تمہیں بھی تیار کرتا ہے۔ تیسری قسم، وہ دعائیں جن کے بدلے اللہ تمہیں خود دیتا ہے۔ یہ بہت نازک بات ہے۔ کبھی کبھی تم کچھ اور مانگ رہے ہوتے ہو اور اللہ تمہیں خود بنا رہا ہوتا ہے۔ مانگتے مانگتے تم عاجز ہو جاتے ہو، عاجزی سے تم عاجز بندے بن جاتے ہو، اور عاجز بندہ اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے۔ ایسی دعا کا بدلہ کبھی چیز کی صورت میں نہیں بلکہ قرب الہی کی صورت میں ملتا ہے۔ تاخیر رد نہیں، حفاظت بھی ہو سکتی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر دعا پوری نہیں ہوئی تو شاید وہ ہمارے حق میں نہیں، لیکن سچ یہ ہے کبھی کبھی اللہ دعا کو اس لیے روکے رکھتا ہے کیونکہ وہ چیز تمہیں اس وقت نقصان پہنچا سکتی ہے، جیسے وقت سے پہلے ملی محبت طاقت جو غرور بن جائے، یا نعمت جو شکر چھین لے اللہ بندے کو۔ نعمت سے پہلے اہلیت دیتا ہے۔ نبیوں کی دعائیں بھی دیر سے قبول ہوئیں، یہ بات مت بھولو۔ حضرت یعقوب نے برسوں آنکھیں کھودیں تب جا کر یوسف ملے۔ حضرت زکریا نے بڑھاپے میں اولاد مانگی تب جا کر یحییٰ عطا ہوئے۔ اگر تاخیر اللہ کی ناراضی ہوتی تو انبیاء سب سے پہلے محروم ہوتے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دعا سچی ہوتی ہے، دل بے چین ہوتا ہے، آنکھ نم ہوتی ہے، مگر پھر بھی راستہ بند سا لگتا ہے۔ یاد رکھو، ہر تاخیر آزمائش نہیں ہوتی، کبھی کبھی رکاوٹ ہماری اپنی ہوتی ہے۔ پہلی بڑی غلطی، دعا کے ساتھ بے صبری۔ ہم دعا مانگتے ہیں اور فوراً نتیجہ چاہتے ہیں۔ اگر دیر ہو جائے تو کہتے ہیں میں نے بہت مانگ لیا، اب چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں اکثر لوگ ہار جاتے ہیں، اور قبولیت ایک قدم پہلے ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے جب تک وہ جلدی نہ کرے۔ جلدی کا مطلب دل میں یہ سوچ آ جانا کہ میری دعا قبول ہی نہیں ہونی۔ دوسری غلطی، گناہوں پر اصرار اور دعا کی امید۔ یہ بات کڑوی ہے لیکن سچی ہے۔ اگر زبان دعا مانگ رہی ہو اور عمل اللہ کو ناراض کر رہا ہو تو دعا کا اثر کم ہو جاتا ہے۔ جیسے حرام کمائی، کسی کا حق مارنا، دل میں کینہ، حسد، بغض رکھنا یا جان بوجھ کر گناہ پر جمے رہنا۔ اللہ پاک ہے اور پاک دعا کو پسند کرتا ہے۔ یاد رکھو، توبہ کے ساتھ مانگی گئی دعا بغیر توبہ کی 1000 دعاؤں سے زیادہ قوی ہوتی ہے۔ تیسری غلطی، صرف اپنی خواہش اللہ کی رضا نہیں۔ کبھی ہم دعا کو اللہ کے سامنے حکم بنا دیتے ہیں، یا اللہ بس یہی چاہیے، یا اللہ اسی طرح چاہیے، حالانکہ دعا کا اصل ادب یہ ہے، یا اللہ اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو عطا فرما، ورنہ مجھے اس پر راضی کر دے۔ جب دعا میں رضا شامل ہو جاتی ہے تو یا تو چیز مل جاتی ہے یا دل کو سکون مل جاتا ہے، اور دونوں قبولیت ہیں۔ چوتھی غلطی، دعا تو مانگنا، شکر بھول جانا۔ ہم اکثر جو نہیں ملا اس پر روتے ہیں اور جو مل چکا ہے اس پر شکر نہیں کرتے، حالانکہ قرآن کہتا ہے اگر تم شکر کرو گے تو میں اور دوں گا۔ شکر وہ کنجی ہے جو بند دروازوں کو کھول دیتی ہے۔ کبھی کبھی دعا اس لیے رکتی ہے کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے، میرا بندہ ملا ہوا سنبھالتا بھی ہے یا نہیں۔ ہم چیز مانگتے ہیں، اللہ انجام دیکھتا ہے، اور یہی فرق ہے انسان کی خواہش اور اللہ کی حکمت میں۔ سب سے بڑی قبولیت اللہ کی رضا۔ یہ دنیا دعا پوری ہونے کی جگہ نہیں، یہ دعا آزمانے کی جگہ ہے۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ تمہیں وہ سب مل جائے جو تم چاہتے ہو، اصل کامیابی یہ ہے کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے، اور جب اللہ راضی ہو جائے تو چاہے دنیا ملے یا نہ ملے، آخرت ضرور ملتی ہے۔ بار بار مانگنے والوں کے لیے خوشخبری، قیامت کے دن کچھ لوگ اپنی دعاؤں کے بدلے اتنا اجر دیکھیں گے کہ وہ کہیں گے کاش ہماری کوئی دعا دنیا میں قبول ہی نہ ہوتی۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب تم سمجھو گے کہ اللہ نے دیر کیوں کی تھی۔ اگر تم بار بار ایک ہی چیز مانگ رہے ہو اور دل اب بھی اللہ کے در سے لگا ہے تو سمجھ لو یہ تمہاری کمزوری نہیں
ये अल्लाह की तरफ से बुलावा है। मांगते रहो, टूटते रहो, झुकते रहो, क्योंकि जो बंदा अल्लाह के सामने झुक जाता है, अल्लाह उसे कभी जाया नहीं करता। बार बार मांगना उस बात की निशानी है कि अल्लाह ने अभी इनकार नहीं किया, बल्कि तुम्हें अपने दर पर रोक रखा है। अगर आपको ये पैगाम पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जज़ाकल्लाह।